बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मोहतरम और अज़ीज़ बहन भाइयों। हज़रत सायरा रज़ी ताला अन्हा के हालात में हज़रत हाजरा रज़ी ताला अन्हा के हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अक़्द निकाह में आने का ज़िक्र आ चुका है। नमरूद की मौत के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुख्तलिफ़ मकामात पर क़याम करते हुए कनान पहुँचे। यहाँ हज़रत हाजरा रज़ी ताला अन्हा के वतन से हज़रत इस्माईल ज़बीउल्लाह अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हज़रत सायरा हज़रत हाजरा रज़ी ताला अन्हा के यहाँ फ़र्ज़ंद की पैदाइश से अफसरदा रहने लगीं। एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा कि हाजरा और उसके बच्चे को किसी और जगह छोड़ आओ, यहाँ ना रखो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस मुतालबे से परेशान हो गए, लेकिन मंशा इलाही यही था कि हज़रत सायरा रज़ी ताला अन्हा का मुतालबा पूरा हो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दोनों माँ बेटों को साथ लिया और एक लखोदक मैदान में उस मकाम पर छोड़ आए जहाँ आजकल काबा है। जब इस बेआबो गया मैदान में माँ बेटों को छोड़कर वापस जाने लगे तो हज़रत हाजरा रज़ी ताला अन्हा ने पूछा, हमें छोड़कर आप कहाँ चले हैं? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खामोश रहे। हज़रत हाजरा रज़ी ताला अन्हा ने फिर पूछा, क्या ये अल्लाह का हुक्म है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस बात में सर हिलाया और माँ बेटे को अल्लाह ताला के सपोर्ट करके हज़रत सायरा रज़ी ताला अन्हा के पास वापस तशरीफ़ ले गए। हज़रत हाजरा रज़ी ताला अन्हा के पास खजूरों का एक थैला और पानी का एक मशग़ीज़ा था। कुछ वक्त तो खजूरों और पानी ने साथ दिया। जब दोनों चीज़ें ख़त्म हो गईं तो हज़रत हाजरा रज़ी ताला अन्हा बहुत परेशान हुई। सहराए अरब की खौफनाक गर्मी ने हज़रत हाजरा रज़ी ताला अन्हा और उनका मासूम बच्चे को हलकान कर दिया। प्यास से बेताब होकर इधर उधर पानी की तलाश में दौड़ीं। थोड़ी दूर दो पहाड़ियाँ सफ़ा और मरवा थीं। उनके साथ फेरे किए कि शायद पानी मुयस्सर आ जाए, लेकिन मायूस लौटीं। आखिरी दफ़ा जब कोहे मरवा से उतरीं और बच्चे के पास पहुंची तो क्या देखती हैं कि बच्चे ने जहां अपनी एड़ियां रगड़ी थी वहां अल्लाह ताफ़ शिफाफ और शीरी पानी का चश्मा जारी कर दिया है। हज़रत हाजरा रज़ी ताला अन्हा सजदाए शुक्र बजा लाईं। चश्मे के गिर्द मिट्टी का हाथा बनाया, खुद भी सैर होकर पानी पिया और बच्चे को भी पिलाया। चंद दिन बाद एक काफ़िले का गुज़र इस तरफ से हुआ। इस जटील सहरा में पानी का चश्मा देखकर काफ़िले वाले हैरान रह गए। हज़रत हाजरा रज़ी ताला अन्हा ने इन्हें सारे हालात बताए। काफ़िले के लोग काफ़ी शरीफ़ुन्नफ्स थे। उन्होंने सारी बात सुनकर हज़रत हाजरा रज़ी ताला अन्हा से कहा कि अगर आप इजाज़त दें तो हम यहाँ आबाद हो जाएं। हर साल पानी के मुआवजे में आपको अशर दिया करेंगे। हज़रत हाजरा रज़ी ताला अन्हा ने उनकी दरख्वास्त कबूल कर ली और वो काफ़िला वहीं आबाद हो गया। अल्लाह ताला ने उनके कारोबार में ऐसी बरकत दी कि तमाम बस्ती नहायत खुशहाल हो गई। तमाम लोग हज़रत हाजरा रज़ी ताला अन्हा और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की बेहद इज़्ज़त करते थे। हज़रत हाजरा रज़ी ताला अन्हा ने भी दूसरे लोगों की तरह भेड़ बकरियों के गले पाले और उनके बालों की तजारत शुरू कर दी। अल्लाह ताला ने उनकी तजारत में बरकत दी। आबाओकार भी हर साल इन्हें अशर देते। गर्ज़ नहायत आसूदा हाली और इत्मीनान के साथ उनकी गुज़र औक़ात होने लगी। पानी की वजह से दूर दूर से लोग आकर इस जगह आबाद होने लगे और चंद सालों के अंदर ये मुकाम एक ख़ासी बड़ी बस्ती की सूरत इख्तियार कर गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हज़रत हाजरा रज़ी ताला अन्हा और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की याद अक्सर सताती, लेकिन सबसे काम लेते। दिल में किसी कदर इत्मीनान भी था, क्योंकि उन्हें अल्लाह ताला की तरफ से बिशारत दी गई थी कि हम इस जंगल को इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद से आबाद करेंगे। कई सालों के बाद फ़र्ज़ंद को देखने के लिए बेताब हो गए। हज़रत सायरा रज़ी ताला अन्हा से कहा कि हाजरा रज़ी ताला अन्हा और इस्माईल अलैहिस्सलाम को देखे बग़ैर अब नहीं रह सकता। हज़रत सायरा रज़ी ताला अन्हा ने कहा, बेशक उन्हें देख आएँ, लेकिन शर्त यह है कि घोड़े पर बैठे बैठे उनसे मिल लें और वहाँ क़याम ना करें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यह शर्त कबूल कर ली और उस मुकाम की तरफ रवाना हो गए जहाँ कई बरस
پہلے حضرت سائرہ حاجرہ رضی تعالیٰ عنہا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو چھوڑا تھا۔ جب وہاں پہنچے تو ایک بے آب و گیاہ صحرا کی جگہ ایک شاداب اور سرسبز آبادی دیکھ کر بے حد مسرور ہوئے۔ لوگوں نے ساری کیفیت معلوم ہوئی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام سے بھی ملاقات ہوئی لیکن وہ انہیں نہ پہچان سکے۔ پھر حضرت حاجرہ رضی تعالیٰ عنہا کے مقام پر تشریف لائے۔ انہوں نے دیکھ کر سلام کیا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بتایا کہ یہ تمہارے باپ ہیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے نہایت ادب سے سلام کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے گھوڑے پر بیٹھے بیٹھے انہیں فرط محبت سے گلے لگا لیا۔ اس کے بعد حضرت حاجرہ رضی تعالیٰ عنہا نے تمام حالات سنائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مدد فرماتا ہے۔ حضرت حاجرہ رضی تعالیٰ عنہا نے بہت اصرار کیا کہ آپ گھوڑے سے اتر کر کچھ دیر آرام فرمائیں، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے معذرت کا اظہار کیا اور فرمایا کہ میں سارہ رضی تعالیٰ عنہا سے قیام نہ کرنے کا عہد کر آیا ہوں۔ حضرت حاجرہ رضی تعالیٰ عنہا نے عرض کی، آپ کا تمام لباس اور جسم گرد و غبار سے اٹا ہوا ہے، آپ زمین پر قدم نہ رکھیں، میں ایک پتھر لا کر رکھ دیتی ہوں، اس پر کھڑے ہو جائیں تاکہ میں آپ کا ہاتھ منہ دھلا دوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ بات قبول کی اور پتھر پر کھڑے ہو کر ہاتھ منہ دھویا۔ اس پتھر کو اللہ تعالیٰ نے مصلی کا نام دیا۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام واپس تشریف لے گئے اور حضرت سائرہ رضی تعالیٰ عنہا کو سارے حالات سنائے۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام وقتاً فوقتاً مکہ تشریف لاتے اور حضرت حاجرہ رضی تعالیٰ عنہا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام سے مل جاتے۔ ایک دفعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام سے ملنے آئے تو آپ کو خواب میں حکم ہوا کہ اے ابراہیم، قربانی کر۔ صبح اٹھ کر مینا کے مقام پر 100 دمبوں کی قربانی کی۔ دوسری رات پھر وہی خواب دیکھا۔ صبح اٹھ کر خلیل اللہ علیہ السلام نے 100 اونٹ قربان کیے اور سمجھے کہ میں نے حکم الہی کی تکمیل کر دی، لیکن تیسری رات پھر وہی خواب دیکھا۔ بہت حیران ہوئے اور سوچنے لگے کہ کون سی چیز مجھے سب سے پیاری ہے، اسے اللہ کی راہ میں قربان کر دوں۔ خیال آیا کہ اسماعیل علیہ السلام دنیا میں مجھے سب سے زیادہ عزیز ہے، اس کو راہ خدا میں قربان کر دوں۔ اپنے ارادے کا اظہار حضرت اسماعیل علیہ السلام سے کیا۔ انہوں نے جواب دیا، ابا جان، اللہ کا حکم بجا لائیے، انشاءاللہ آپ مجھ کو صابر پائیں گے۔ چنانچہ خلیل اللہ علیہ السلام اپنے سعادت مند فرزند کو ساتھ لے کر مینا پہنچے۔ چلتے وقت حضرت حاجرہ رضی تعالیٰ عنہا کو شیطان نے بہکایا کہ ابراہیم علیہ السلام تمہارے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے ساتھ لے جا رہے ہیں۔ حضرت حاجرہ رضی تعالیٰ عنہا نے نہایت استقلال کے ساتھ جواب دیا، اے ملعون، دور ہو جا، اگر اللہ تعالیٰ کا یہی حکم ہے اس کے سامنے ہمارا سر تسلیم خم ہے۔ راستے میں شیطان نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بہکانے کی 3 مرتبہ کوشش کی لیکن ناکام رہا۔ مینا پہنچ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو زمین پر لٹایا اور آنکھوں پر پٹی باندھ لی تاکہ حکم الہی کی تکمیل میں کوئی کمی نہ رہ جائے۔ اس کے بعد انہوں نے اپنے لخت جگر کے گلے پر پوری طاقت سے چھری پھیر دی، لیکن جب آنکھوں سے پٹی کھولی تو کیا دیکھتے ہیں کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ ایک میڈھا ذبح کیا ہوا پڑا ہے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام صحیح و سالم مسکرا رہے ہیں۔ باری تعالیٰ کی طرف سے ارشاد ہوا، اے ابراہیم علیہ السلام، تو نے اپنا خواب سچ کر دکھایا، ہم نیکوں کو ان کی نیکی کا اسی طرح صلہ دیا کرتے ہیں۔ اسی واقعے کی یاد میں مسلمان ہر سال عید الاضحیٰ مناتے ہیں، کعبے میں پہنچ کر حج کرتے ہیں اور قربانیاں دیتے ہیں۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام تیسری دفعہ حضرت اسماعیل علیہ السلام سے ملنے آئے تو انہیں خانہ کعبہ کی تعمیر کا حکم ہوا۔ چنانچہ دونوں باپ بیٹے مل کر تعمیر کعبہ میں مصروف ہو گئے۔ 1 ذی القعدہ کو تعمیر شروع کی اور 25 ذی القعدہ کو مکمل کی۔
बारगाह इलाही से हुक्म हुआ, ए आम तौर में लोगों को सुना दो कि वो इस बैतुल्लाह का हज करने को पैदल और दुबले ऊँटों पर सवार होकर दूर दराज की मुसाफत तय कर कर आएँ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, मेरी आवाज़ नहीं पहुँचेगी। रब्बे करीम ने फरमाया, तेरा काम पुकारना है और पहुँचा देना हमारा काम है। चुनाचा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मखलूक खुदा को पुकारा और अल्लाह ताला ने दुनिया के गोशे गोशे में उनकी आवाज़ पहुँचा दी। आज सदियाँ गुज़रने के बाद भी लाखों मुसलमानों के कोने कोने से खींच कर हर साल काबा पहुँचते हैं और हज बैतुल्लाह से मुशर्रफ़ होते हैं। फ़र्ज़ंदे हाजरा रज़ी ताला अन्हा हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से ही नबी आखिरुल ज़मा सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रौनक अफ़रोज़ आलम हुए। सुभान अल्लाह। अल्लाह सुब्हान व तआला हमें ईमान की ज़िंदगी और ईमान की मौत नसीब फ़रमाए, हमारे दिलों को क़ल्ब सलीम अता फ़रमाए, हमें कुरान पाक और हदीस पे चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन।